अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल हैं आप सबके? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और बताइए जनाब कि पिछली क्लास में मैंने आपको रीडिंग का टास्क दिया था। कौन से सबक की रीडिंग करनी थी? चैप्टर नंबर 9 सबक नंबर 9 हमारी किताब का आराम व सुकून। तो रीडिंग की आपने, प्रैक्टिस की, रीडिंग की, वेरी गुड। अगर की है तो बहुत अच्छी बात है। और आज क्या काम करें भाई? आज हम ये काम करते हैं कि आज हम मिल के अपने इस सबक पे कुछ बातचीत करते हैं। ठीक है, तो हम बात करते हैं ताकि मुझे पता तो चले कि आपको कितना समझ में आया है ये सबक। इस सबक के बारे में कौन कौन सी चीज़ें हैं जो आपके जहन में रह गई हैं, कौन सी बातें हैं जो जहन में मौजूद हैं, क्योंकि हम इस सबक को सुन भी चुके हैं। मैंने आपको पूरा चैप्टर सुनाया भी था। इसके बाद हमने इसकी रीडिंग भी की। कुछ हिस्सा आपने मेरे साथ मिलके पढ़ा था और बाकी मैंने आपसे कहा था कि आपने ख़ुद रीडिंग करनी है। ठीक, तो आज हम थोड़ी सी बातचीत करते हैं अपने सबक पे। पहले तो मुझे ये बताइए कि जो हमने सबक पढ़ा है, इसमें जो लिखा हुआ सबक है ना, जो तहरीर है सबक की, वो किस फॉर्म में है, किस फॉर्मेट में है? यानी क्या चीज़ लिखी गई है? क्या मज़मून लिखा हुआ है? ये सबक मज़मून के तौर पे लिखा गया है, नज़म के तौर पे मौजूद है, या फिर कोई ख़त है? नहीं, ख़त भी नहीं है, मज़मून भी नहीं है ना। अच्छा, नज़म भी नहीं है, फिर क्या चीज़ है? जी, ड्रामा है। ये एक ड्रामा है। गुड, वेरी गुड। अच्छा, अब मुझे आप बताइए कि आपके जहन में है कि डॉक्टर साहब जो है वो घर क्यों आए थे? किसके घर आए थे डॉक्टर साहब? अहमद साहब के घर आए थे। लेकिन क्यों आए थे डॉक्टर साहब अहमद साहब के घर? ज़रा जल्दी से बताइए। क्या वो अहमद साहब के दोस्त थे तो मिलने आए थे? नहीं, ऐसी बात नहीं है, बल्कि डॉक्टर साहब जो है वो अहमद साहब को देखने के लिए आए थे। क्यों? क्योंकि अहमद साहब की तबीयत कुछ नासाज थी। अच्छा जी। अच्छा, इसके बाद अब आप मुझे ये बताइए कि अच्छा, अहमद साहब के घर में कौन कौन रहता था? उनके घर के अफराद कौन कौन थे? जल्दी से मुझे बताइए। डॉक्टर साहब? नहीं, डॉक्टर साहब उनके घर का फ़र्द तो नहीं थे, वो तो बाहर से आए थे ना मिलने के लिए, तो डॉक्टर साहब तो नहीं हो सकते। बल्कि और कौन? उनके घर में अहमद साहब जो रहते थे, उनकी बेगम और उनका एक मुलाजिम था। क्या नाम था उसका? बंधु। बिल्कुल ठीक। अच्छा, अब मुझे आप ये बताएं कि डॉक्टर साहब ने बेगम अहमद को अहमद साहब के लिए क्या मशवरा दिया था? जब डॉक्टर साहब मुआयना करके अहमद साहब का वापस जा रहे थे तो उन्होंने क्या हिदायत दी थी उनकी बेगम को? बताइए ज़रा मुझे जल्दी से। डॉक्टर साहब ने मशवरा दिया कि अहमद साहब के आराम और सुकून का ख्याल रखें और उन्हें सेहत बख्श ग़िज़ा दें। ठीक है। अच्छा, अब मुझे ये बताइए कि क्या डॉक्टर साहब ने अहमद साहब को दवाइयाँ दी थी? बहुत सारी दी थी। नहीं, कोई दवा नहीं दी थी डॉक्टर साहब ने अहमद साहब को, बल्कि सिर्फ ये कहा था कि आराम कीजिए, ठीक हो जाएंगे, अच्छी ग़िज़ा लीजिए। ठीक है जी। अच्छा, अब मुझे ये बताइए कि अहमद साहब जब लेटे हुए थे तब कमरे में कोई आया था ना, जिसके हाथ में पिस्तौल थी और आवाज़ आ रही थी तड़ तड़ तड़। कौन था वो? मुलाजिम था, बंधु? नहीं, फिर? जी हाँ, एक बच्चा आया था। बिल्कुल ठीक। और वो बच्चा क्यों आया था भाई? ज़रा ये भी मुझे बताइए जल्दी से। वो बच्चा सलाम करने आया था? नहीं। अहमद साहब की खैरियत पूछने के लिए आया था? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, बल्कि वो क्या लेने आया था? इस्त्री मांगने के लिए आया था। बिल्कुल ठीक कहा। अच्छा, अब मुझे आप ये बताएं कि अहमद साहब को बंधु पर गुस्सा क्यों आया था? आपने पढ़ा था ना कि अहमद साहब बंधु पे गुस्सा हो गए थे, लेकिन ऐसा क्या किया था बंधु ने? क्या किया था भाई? उनके कमरे की लाइट ऑन कर दी थी? नहीं, बिल्कुल नहीं। चाय गरम दे दी थी? नहीं, ऐसा भी नहीं। फिर क्या हुआ था? जी, वो ये हुआ था कि बंधु जो है वो कमरे में झाड़ू दे रहा था और ज़ोर ज़ोर से गा रहा था, शोर कर रहा था। इस वजह से अहमद साहब को बंधु पर गुस्सा आ गया था।
ٹھیک ہے نا. اور پتہ ہی غصہ کیوں آ رہا تھا؟ کیونکہ احمد صاحب طبیعت کچھ تھکی ہوئی تھی، ان کی طبیعت ناساز تھی، وہ آرام کرنا چاہ رہے تھے اور انہیں آرام نہیں مل رہا تھا. جی ہاں. اچھا اب آپ مجھے بتائیے کہ احمد صاحب نے فون پر کس سے بات کی تھی؟ جلدی سے سوچئے کہ احمد صاحب نے فون پہ ڈاکٹر سے بات کی تھی؟ نہیں. اپنے کسی آفس کولیگ سے بات کی تھی؟ بالکل نہیں. اپنے کسی دوست سے؟ نہیں، بلکہ اپنی بیگم کی دوست فرزانہ سے بات کر رہے تھے. ان کی یعنی بیگم احمد کی دوست کا فون آیا تھا، وہ ان سے بات کر رہے تھے. اچھا جی، اس کے بعد اور کون سا سوال پوچھوں آپ سے؟ اچھا چلیں مجھے یہ بتائیے کہ موسیقی کی آواز کہاں سے آ رہی تھی اور کیوں آ رہی تھی؟ آپ کو یاد ہے نا جب وہ کمرے میں لیٹے ہوئے تھے آنکھیں بند کر کے، اچانک تیز موسیقی کی آواز آنے لگی تھی. تو کہاں سے آ رہی تھی وہ موسیقی کی آواز؟ کہاں سے؟ ان کے اپنے گھر سے؟ نہیں، بلکہ پڑوس سے آ رہی تھی. جی ہاں، پڑوس سے آ رہی تھی. اور پڑوس میں کیا تھا؟ ان کے بچوں کی سالگرہ تھی، اس لیے موسیقی کی تیز آواز ان کے گھر سے آ رہی تھی. اچھا اور کیا سوال پوچھیں ہم؟ ہاں جی، اچھا ایک مجھے اور بات بتائیے ذرا جلدی سے کہ ڈرامے کے آخر میں احمد صاحب نے دفتر جانے کی تیاری کیوں کی؟ ذرا سوچئے. کیونکہ ڈاکٹر نے تو انہیں آرام کے لیے کہا تھا کہ آپ آرام کیجئے، صحت بخش غذا لیجئے، نیند پوری کیجئے. تو وہ دفتر کیوں جا رہے تھے؟ کوئی ضروری کام آ گیا تھا؟ نہیں، ایسا تو نہیں ہوا تھا. کوئی ضروری کال آ گئی تھی آفس سے؟ ایسا بھی نہیں تھا. پھر ایسا کیا ہوا تھا کہ احمد صاحب نے سوچا چلو جی دفتر جایا جائے؟ ایسا کیا ہوا تھا؟ احمد صاحب گھر کے شور شرابے سے گھبرا کر، تنگ آ کر دفتر جا رہے تھے، کیونکہ وہاں انہیں لگ رہا تھا کہ وہاں انہیں زیادہ سکون ملے گا. کتنی غلط کچھ عجیب سی بات ہے نا کہ گھر میں سکون نہیں ملے گا، آفس میں جا کے سکون ملے گا. یہ تو بات ٹھیک تھی، کیونکہ ان کے گھر میں تو اتنا شور ہو رہا تھا کہ وہ آرام ہی نہیں کر پا رہے تھے. اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ پڑوسیوں کا خیال رکھتے ہیں؟ ان کے آرام کا، ان کے سکون کا خیال رکھتے ہیں؟ یا آپ بھی لاؤڈ میوزک بجاتے ہیں، تیز میوزک بجاتے ہیں، کوئی آتا ہے گھر پہ زور زور سے کھیلتے ہیں، گلی میں بے وقت کھیلتے ہیں تاکہ آس پاس کے لوگوں کی نیند خراب ہو؟ ایسا تو نہیں کرتے نا؟ بہت غلط بات ہے. ہمیں ایک دوسرے کا خیال رکھنا چاہیے، ایک دوسرے کے آرام و سکون کا خیال رکھنا چاہیے، اور ایسا نہیں کہ ہم شور کرتے رہیں، ہم مزے کرتے رہیں اور دوسرا ہماری وجہ سے بے آرام ہو. ٹھیک ہے، تو آج ہم نے کیا کیا؟ آج ہم نے جو سبق پڑھا اس سے ہم نے ایک طرح سے سمجھیں کہ میں نے آپ کو آج کی کلاس میں کچھ سوالات کے ساتھ وہ سبق سمجھا دیا ان شارٹ. ٹھیک ہے، اب آپ کی مس اگر آپ سے کوشچنز کریں جو میں نے آج آپ سے کیے ہیں تو مشکل تو نہیں ہوگی؟ سارے جوابات آپ کو پتہ ہیں. فوراً سے ایک وائس ریکارڈنگ میں ان کے جوابات مس کو دے دیجیے گا. ٹھیک ہے، چلیں پھر ملتے ہیں اگلی کلاس میں. اللہ حافظ.